मोहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम, सल्लु अलैहि सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मोहतरम सामाईन, ये रमज़ानुल मुबारक का महीना बड़ा प्यारा महीना है, बड़ी बरकत वाला महीना है, बड़ी फ़जीलत वाला ये महीना है, बड़ी फ़जीलत वाला महीना है। इस महीने में जितना हमसे हो सके हम अल्लाह की इबादत करें, इसलिए कि इबादत में सवाब इस महीने में बढ़ा दिया जाता है। अल्लाह तबारक व तआला इबादत का सवाब इस महीने में बढ़ा देता है। अगर कोई इस महीने में नफली नमाज़ पढ़ता है तो उसको फ़र्ज़ नमाज का सवाब मिलता है। नफल पढ़ता है तो फ़र्ज़ का सवाब, और फ़र्ज़ पढ़ता है तो 70 फ़र्ज़ों का सवाब मिलता है। कितना बड़ा रहीम है वो परवरदिगार, कितना बड़ा करीम है वो परवरदिगार कि अपने बंदे को एक फ़र्ज़ की बजाय उसको 70 फ़र्ज़ों का सवाब अता करता है। ये महीना गुनाहों से नजात पाने का महीना है, ये महीना मग़फ़िरत का महीना है, जहन्नम से आज़ादी का महीना है, ये रहमत का महीना है। इस महीने में हमें रहमत को हासिल करना है, बरकत को हासिल करना है और रोज़ों का अहतमाम करना है। इसलिए रोज़ों का अहतमाम करना है कि रोज़े हमारे ऊपर फ़र्ज़ किए गए हैं। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ए ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जिस तरीक़े से तुमसे पहले वालों पर फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम परहेज़गार बन जाओ। क्या फरमाया अल्लाह ताला ने? अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, ए ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जिस तरीक़े से जैसा कि तुमसे पहले वालों पर फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम परहेज़गार बन जाओ। तो मालूम हुआ कि रोज़ा इंसान को परहेज़गार बनाता है, रोज़ा इंसान को जन्नती बनाता है। जब इंसान ज़ाहिर बात है परहेज़गार बनेगा तो जन्नती बन जाएगा। जब परहेज़गार बन जाएगा तो वो रोज़ों का एहतमाम करेगा, रोज़ों का एहतराम करेगा, रोज़ों की पाबंदी करेगा, पूरे महीने के रोज़े रखेगा। जब वो पूरे महीने के रोज़े रख लेगा, अल्लाह की रहमत को हासिल कर लेगा, अल्लाह की रज़ामंदी को हासिल कर लेगा। जब अल्लाह राज़ी हो जाएगा तो मैदान क़यामत में, मैदान महशर में जन्नत का परवाना उसको मिल जाएगा। रोज़े की अहमियत की बात करें तो रोज़ा इतनी अहमियत का हामिल है, इतनी फ़जीलत का हामिल है, इतनी बरकत का हामिल है। रोज़ा ऐसी चीज़ है कि इंसान को जहन्नम से बचाता है, जहन्नम से नजात दिलाता है, जहन्नम से आज़ादी दिलाता है। रोज़े की मिसाल ऐसी है कि किसी इंसान पर तीरों की बारिश हो रही हो, भालों की बारिश हो रही हो, और उसके पास में कोई ढाल हो, कोई लोहे का ढाल हो, और उस ढाल से वो तीरों की बारिश को, तीरों को और उन भालों को वो उस ढाल से रोकता हो। बस यही मिसाल रोज़े की है कि रोज़ा जहन्नम की आग से ऐसे ही बचाएगा जिस तरीक़े से इंसान को ढाल, भाले और तीर से बचाता है। ये तो मिसाल मैंने आपको बताई। तो रोज़ा इतनी अहमियत का हामिल है कि रोज़े के बारे में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही उसकी जज़ा दूँगा। जिस चीज़ की जज़ा अल्लाह तबारक व तआला अता फरमाए तो वो कितनी बड़ी जज़ा होगी, उसकी जज़ा का हम हिसाब नहीं लगा सकते। उसकी जज़ा हमारी अक़ल में नहीं आ सकती, अक़ल में नहीं समा सकती। उसकी जज़ा को हम सोच नहीं सकते, उसकी जज़ा का हम गुमान नहीं कर सकते। कितनी बड़ी जज़ा अल्लाह तबारक व तआला अता फरमाई, अल्लाह जाने, उसके प्यारे रसूल जाने। तो मेरे अज़ीज़ों, और ये भी कहा गया है कि रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही उसकी जज़ा हूँ। ये भी कहा गया है, ये भी कहा गया कि रोज़ा मेरे लिए, मैं उसकी जज़ा दूँगा, और ये भी कहा गया कि रोज़ा मेरे लिए, मैं ही उसकी जज़ा हूँ। तो जिस इबादत की जज़ा ख़ुद अल्लाह हो, वो कितनी बड़ी इबादत होगी। और रोज़ा इस्लाम का रुकन है, रुकन इस्लाम में से है रोज़ा। कहा गया, हदीस पाक के अल्फाज हैं कि तू गवाही दे कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, और तू नमाज अदा करे, ज़कात दे और रमज़ान शरीफ के रोज़े रखे, तो
ارکان اسلام میں سے ایک روزہ بھی ہے۔ اگر کوئی انسان روزے نہیں رکھتا ہے، روزوں کا احترام نہیں کرتا ہے، روزوں کا اہتمام نہیں کرتا ہے، روزوں کو چھوڑتا ہے، تو وہ مومن کامل نہیں ہے، وہ مسلمان کامل مسلمان نہیں ہے۔ روزوں کا احترام جو کرتا ہے، روزوں کی پابندی جو کرتا ہے، جو روزوں کو چھوڑتا نہیں ہے، وہ مومن کامل ہے، وہ مسلمان کامل مسلمان ہے، اس لیے کہ روزہ رکن اسلام میں سے ہے۔ تو روزوں کا احترام کریں۔ اور روزے کے بارے میں آتا ہے کہ اگر کوئی شخص ایک روزہ چھوڑ دے، بلا وجہ چھوڑ دے، جان بوجھ کر چھوڑ دے، کوئی پریشانی نہیں ہے، کوئی دقت نہیں ہے، بلا وجہ اگر ایک روزہ وہ چھوڑ دے تو ساری زندگی بھی اگر اس روزے کے بدلے میں روزے رکھے تو وہ ساری زندگی کے روزے بھی اس روزے کا بدلہ پورا نہیں کر سکتے، اس روزے کا بدلہ ادا نہیں کر سکتے۔ اگر اس رمضان شریف کے چھوڑے ہوئے روزے کے بدلے میں پوری زندگی اگر انسان روزے رکھتا چلا جائے تو پوری زندگی کے روزے بھی اس ایک روزے کا بدلہ ادا نہیں کر سکتی۔ اتنی برکت والا یہ رمضان شریف کا روزہ ہوتا ہے۔ تو میری عزیزو، حدیث مبارکہ میں آیا ہے کہ جو بندہ روزوں کو چھوڑتا ہے وہ جہنم کا مستحق ہے، وہ سزا کا مستحق ہے۔ اور روزہ دار کہ جو شخص روزوں کو چھوڑتا ہے، روزے کو چھوڑتا ہے، روزوں کی بات تو بہت دور ہے، بہت سارے روزے نہیں، ایک روزے کے بارے میں آیا ہے کہ اگر ایک روزہ چھوڑ دے گا تو اس روزے کے بدلے میں اگر پوری زندگی بھی روزے رکھے، پوری زندگی چاہے اس کی 1000 سال کی زندگی کیوں نہ ہو، تو وہ 1000 سال کی زندگی کے روزے بھی اس ایک روزے کا بدلہ ادا نہیں کر سکتے۔ اتنی اہمیت اور فضیلت کا حامل ہوتا ہے روزہ، تو روزوں کا کیا عالم ہوگا۔ تو میرے عزیزو، روزوں کا احترام کرو، روزوں کا اہتمام کرو، روزوں کی پابندی کرو، روزے رکھو۔ اور جو لوگ روزوں کی پابندی کرتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، ان کے لیے خوشخبری ہے، ان کے لیے خوشخبری ہے، ان کے لیے جنت ہے، ان کے لیے جنت کے باغات ہیں، ان کے لیے اللہ کی رحمت ہے، اللہ کی نعمت ہے۔ روزہ دار کے بارے میں آتا ہے کہ روزہ دار کے لیے 2 خوشی نصیب ہوتی ہیں، روزہ دار کو 2 خوشی ملتی ہیں۔ ایک خوشی تو جب ملتی ہے جب وہ روزہ افطار کرتا ہے۔ اگر کسی کا روزہ ہو اور وہ روزہ ہو، وہ شام تک، غروب آفتاب تک کھانے کو، پینے کو، ہر چیز کو چھوڑے رکھتا ہے، اپنے آپ کو کھانے سے پینے سے رو کے رکھتا ہے، جب روزہ افطار کا وقت آتا ہے، جب وہ روزہ افطار کرتا ہے تو اس کو ایسی خوشی ملتی ہے، ایسی خوشی ملتی ہے کہ سمجھ لو کہ اس کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہوتا ہے۔ اور اس کی زبان کچھ کہے یا نہ کہے، اس کا دل ضرور خوشی مناتا ہے اور اللہ کی رحمت کا شکریہ، اللہ کی نعمت کا شکریہ ادا کرتا ہے۔ اس کا دل اندر سے بولتا ہے کہ یہ میرے رب کی نعمتیں ہیں، یہ میرے رب کی رحمتیں ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے اوپر اپنا فضل و کرم فرمایا اور میرے روزے کو مکمل کروا دیا۔ یہ رب کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ابھی حبیب مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں مجھے روزے کی توفیق عطا فرمائی اور میں نے اللہ کی توفیق سے روزہ رکھا اور یہ خوشی مجھے اللہ کی طرف سے نصیب ہو گئی۔ تو میں عرض کر رہا تھا میرے عزیزو، محترم سامعین، کہ روزہ دار کو 2 خوشی ملتی ہے۔ ایک خوشی تو روزہ افطاری کے وقت اور دوسری خوشی اللہ سے ملاقات کے وقت۔ ایک خوشی روزہ افطاری ہے، ایک خوشی روزہ افطاری کے وقت اور دوسری خوشی اللہ سے ملاقات ہے۔ کتنا بڑا خوش نصیب ہے روزہ دار کہ اللہ سے ملاقات اس کی ہوتی ہے۔ تو میرے عزیزو، روزوں کا احترام کرو، روزوں کا اہتمام کرو، روزوں کو ذرا سی پریشانیوں میں مت چھوڑو۔ موت کا کوئی بھروسہ نہیں، کب آ جائے، کب زندگی کا ڈورا ٹوٹ جائے، سانس کا ڈورا ٹوٹ جائے۔ جب یہ سانس کا ڈورا ٹوٹے گا پھر سارا جہاں یہ تیرے ہاتھوں سے چھوٹے گا، اور تو جب اس دنیا سے جائے گا، اگر تو نے روزے رکھے ہوں گے، نمازوں کی پابندی کی ہوگی، زکوٰۃ ادا کی ہوگی، چغلخوری سے باز رہا ہوگا، غیبت سے باز رہا ہوگا، تو جب دنیا سے جائے گا تو قسم خدا کی قبر میں میرے نبی کا دیدار تجھ کو نصیب ہوگا۔ قسم خدا کی روزوں کی پابندی کر لو۔ روزوں کی پابندی تم نے کر لی
تو قسم خدا کی اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے جنت کو بنایا ہے، جنت کو تیار کر رکھا ہے۔ روزوں کی پابندی تم کرو گے، روزے رکھو گے، نمازوں کی پابندی کرو گے، تراویح پڑھو گے، قرآن مقدس کی تلاوت کرو گے، تو اس کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالی ہم اور آپ کو جنت عطا فرمائے گا۔ آمین بجاہ سید المرسلین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔